बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खुश व खुर्रम होंगे। मैं हूं इस्तिक़बाल एहसास और आप देख रहे हैं उर्दूदान। जैसे कि पिछले लेक्चर में जुमाती नाम का पहला सबक जो कि सिन्फ के हवाले से निगारी है उसका हमने पढ़ा था सफ़ा नंबर 6 तक। अब आखिरी पैराग्राफ की तरफ आप अगर आ जाएँ और उसको देखें तो आखिरी पैराग्राफ है लुत्फ़ तबा। लुत्फ़ तबा का मतलब होता है खुश तबीयत। सही, तो यहाँ से देखें इसको पढ़ते हैं, फिर जो ज़रूरी नुकात उसकी तरफ आ जाते। कभी कभी ज़राफ़त की बातें फरमाते, ज़राफ़त यानी मज़ाह की बातें फरमाते। एक दफ़ा हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को पुकारा तो फरमाया, ओ दुकान वाले, ओ दुकान वाले। ये जो अलामत इसके बाद इस्तेमाल की गई इसको निदाइया कहते हैं। जब हम किसी को मुखातिब करते हैं तो इसको इस्तेमाल करते हैं। इसमें एक नुक्ता ये भी था कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु निहायत इताअत शिआर थे, यानी फरमान बरदार थे, हुक्म मानने वाले थे और हर वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पर कान लगाए रखते थे। हज़रत अनस के छोटे भाई का नाम अबू उमैर था। वो कमसिन थे और एक ममूला पाल रखा। ममूला यानी छोटा एक परिंदा होता है कि इत्तिफाक से वो मर गया। अबू उमैर को बहुत रंज हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको गमज़दा देखा तो फरमाया, अबू उमैर। यहाँ फिर निदाई इस्तेमाल, उनको मुखातिब किया, तुम्हारे ममूले ने क्या किया, कि क्या हुआ कि आपका ममूला मर गया, उसने तो ज़ियारत की। एक शख्स ने खिदमत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आकर अर्ज़ किया कि मुझको कोई सवारी इनायत, ये मुझे कोई सवारी दीजिए। इरशाद हो कि मैं तुम्हें ऊँटनी का बच्चा दूंगा। उसने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ऊँटनी का बच्चा लेकर क्या करूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई ऊँट ऐसा भी होता है जो ऊँटनी का बच्चा ना हो। ये कितनी खूबसूरत बात है कि वो ज़राफ़त है, मज़ाह निगारी है, मज़ाह है कि एक शख्स आया और उसने कहा कि मुझे सवारी दे। आप ने फरमाया कि ऊँटनी का बच्चा दूँ। उसने कहा, मैं ऊँटनी के बच्ची का क्या करूँगा। तुमने फरमाया कि कोई ऊँट ऐसा भी होता है जो कि ऊँटनी का बच्चा ना हो। अगले पैराग्राफ की तरफ देखें कि एक बुढ़िया खिदमत अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आई कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए दुआ फरमाएं कि मुझको बेहशत नसीब हो, बेहश्त नसीब हो, नहीं मुझे जन्नत नसीब हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बूढ़िया बेहश्त में न जाएगी, कि बूढ़िया जो थी वो जन्नत में नहीं जाएगी। उसको बहुत सदमा हुआ, उसको बहुत दुख हुआ और रोती हुई वापस चली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम से फरमाया कि कह दो कि बुढ़िया जन्नत में जाएंगी लेकिन जवान होकर जाएंगी, कि बुढ़िया जाएंगी लेकिन बुढ़िया नहीं जाएंगी, जवान होकर जाएंगी। एक बदवी सहाबी थे, यानी सहरा अरब का रहने वाला, जिनका नाम ज़ाहिर था। वो देहात से, यानी गाँव से, वो देहात की चीज़ें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हदिया भेजा करते थे, बतौर तोहफा गाँव की चीज़ें भेजा करते थे। एक दफ़ा वो शहर में आए, गाँव से जो चीज़ें लाए थे उनको बाज़ार में फ़रोख्त कर रहे थे, भेज रहे थे। इत्तिफ़ाक़न आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर से गुजरे। ज़ाहिर के पीछे जाकर उनको गोद में दबा लिया, उनको पकड़ लिया। उन्होंने कहा, कौन है, छोड़ दो। मुड़ कर देखा तो सरवर दो आलम थे, यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अपनी पेट और भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने से लिपटा दी, यानी उसने अपनी कमर को और भी रसूल के करीब कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई इस गुलाम को ख़रीदता है, कि कोई ऐसा है कि इस गुलाम को ख़रीदे। बोले कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझ जैसे गुलाम को जो शख्स ख़रीदेगा नुकसान उठाएगा, कि अगर कोई मुझे ख़रीदेगा वो तो नुकसान उठाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लेकिन खुदा के नज़दीक तुम्हारे दाम ज़्यादा है, लेकिन खुदा के नज़दीक तो आपकी बहुत कीमत है। अगले पैराग्राफ की तरफ देख, एक शख्स ने आकर शिकायत की कि मेरे भाई के शिकम में ग्रानी, यानी मेरे भाई के पेट में मसला है, उनको बदहज़मी है। फरमाया शहद पिलाओ। वो दोबारा आए कि शहद पिलाया, लेकिन शिकायत अब भी बाकी है। वो दोबारा हाजिर हो कि मैंने शहद पिलाया, वो जो शिकायत थी बदहज़मी की वो अब भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर शहद पिलाने की हिदायत की। हज़रत वसल्लम ने फरमाया कि शहद पिलाओ। सबा बारह आए, सवार तीसरी दफ़ा आ गए, फिर वही जवाब मिला। चौथी बार आया तो फरमाया खुदा सच्चा है। वो चौथी बार दोबारा आए कि मसला हल नहीं हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदा सच्चा है कि शहद में शिफा है, लेकिन तुम्हारे भाई का पीठ झूठा है, तुम्हारे भाई का पीठ जो है वो झूठा है। जाकर शहद पिलाओ। अब की बार पिलाए तो शिफा हो गई, चौथी बार पिलाया उनको तो वो ठीक हो गए, सेहतयाब हो गए।
معدے میں فاسد مادہ کثرت سے موجود تھا. جب پورا تنقیہ ہو گیا تو گرانی جاتی رہی. جب ان کی پیٹ جو ہے وہ صاف ہو گئی تو وہ جو بیماری تھی وہ ختم ہو گئی. اولاد سے محبت. اولاد سے نہایت محبت تھی. معمول تھا کہ جب کبھی سفر فرماتے تو سب سے آخر میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کے پاس جاتے اور سفر سے واپس آتے تو جو شخص سب سے پہلے بازیاب خدمت ہوتا وہ بھی حضرت فاطمہ ہی ہو. یعنی جب سفر کو جاتے تو سب سے آخر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتے. جب آتے تو سب سے پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتے اور وہ حضرت فاطمہ جو تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی. ایک دفعہ کسی غزوے میں گئے. اسی اسنا میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں صاحبزادوں حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے لیے چاندنی کے کنگن بنوائے اور دروازے پر پردے لٹکائے کہ جب وہ گئے تو انہوں نے اپنے بیٹوں کے لیے حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے چاندنی کے کنگن بنوائے اور دروازے پر جو ہے پردے لٹکائے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس تشریف لائے تو خلاف معمول حضرت فاطمہ کے گھر نہیں گئے. حضرت فاطمہ کے گھر نہیں گئے. وہ سمجھ گئی فوراً پردوں کو چاک کر ڈالا یعنی اس کو دور کر دیا, اس کو ہٹا دی اور صاحبزادوں کے ہاتھ سے کنگن اتار لیے اور جو کنگن انہوں نے بنائے تھے وہ اتار لیے. صاحبزادے روتے ہوئے خدمت اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنگن لے کر بازار میں بھیج دے اور فرمایا کہ ان کے بدلے ہاتھی دان کے کنگن لا دو. یعنی یہ جو چاندنی کے کنگن ہیں ان کے بدلے جو ہے ہاتھی دان کے کنگن بنواؤ تاکہ میں ان کو پہناؤں. اچھا, اب یہاں تک کافی ہے. اگلا جو ہے ہم آگے انشاءاللہ کل پڑھیں گے. ان میں جو مشکل الفاظ ہیں اور جو اہم نکات بیان کیے گئے اس کی طرف آ جاتے ہیں. یہ ذرا بورڈ کی طرف دیکھ لیجئے. اس سبق کا عنوان اخلاق نبوی ہے. مصنف کا نام جو ہے شبلی نعمانی ہے. صنف ادب سیرت نگاری ہے. ماخذ جو ہے سیرت النبی جلد دوم جو ہے اس سے یہ سبق لیا گیا ہے. صفحہ 6 تا 8. یہ الفاظ لطف طبع یعنی خوش طبیعت, خوش مزاجی. صرافت یعنی خوش مزاجی یا مزاح. اطاعت شعار یعنی تابعدار یا حکم ماننے والا. معمولہ ایک چھوٹا سا پرندہ جس کے پیٹ پر کھالی دھاریاں ہو لیکن یہ وڑا مرغی چې د هغې په خیڑه باندې چې دی توری توری لیکي. اچھا, اس کے بعد بہشت یعنی جنت. بدوی یعنی صحرائے عرب کا رہنے والا. ہدیہ یعنی تحفہ. دام یعنی قیمت. انقیہ یعنی صاف کرنا یا صفائی. شکم یعنی پیٹ. گرانی یعنی بدہضمی. یہ وہ الفاظ ہیں جو کہ مجھے لگ رہے ہیں کہ اس سبق میں مشکل الفاظ ہیں اس کے میں نے معنی لکھ دیے. اب آ جاتے ہیں کہ وہ کون سے اہم نکات ہیں جن کا اس سبق میں ذکر کیا گیا ہے. ہر لیکچر میں اہم نکات لکھ لیتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ نکات آپ نوٹ کریں تاکہ پھر اگر سیاق سبق اس سے آ جاتا ہے یا خلاصہ آ جاتا ہے یہ تمام چیزیں جو ہے وہ آپ کو یاد ہو. جب تک آپ کے ذہن میں سبق کا خاکہ نہیں ہوگا آپ کو کوئی چیز یاد نہیں رہی. تو یہ ہر پیراگراف کے کچھ نکات میں لکھ لیتا ہوں کہ وہ نکات آپ کے ذہن میں رہیں اور پھر سیاق سبق یا خلاصے میں کوئی مشکلات جو ہے وہ آپ کو پیش نہ آئے. دیکھیں, ظرافت کی بات کی گئی ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خوش مزاجی اور ظرافت کے حوالے سے جو ہم نے آج پڑھا اس کے حوالے سے بات کی گئی. حضرت انس رضی اللہ عنہ کا واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پکارا کہ او دکان والے. پھر اس کا جو بھائی تھا ان کا ممولہ جو ہے وہ مر گئے تھے, اس حوالے سے بات کی گئی. ان کا واقعہ جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے کہ آدمی جو تھا وہ آیا اس نے وسلم کے سے سواری کی جو ہے فرمائش کی. وسلم نے فرمایا کہ میں اونی کا بچہ دوں گا. اس کے بعد جو بڑھیا کا واقعہ بیان کیا گیا کہ بڑھیا آئی کہ میرے لیے دعا کر کے میں جنت میں جاؤں. وسلم نے فرمایا کہ بڑھیا جنت میں نہیں جاتی. پھر بعد میں صحابہ کو بتایا کہ ان کو بتا دیجیے کہ بڑھیا جوان ہو کر جائیں گی. پھر جو ہے زاہد رضی اللہ عنہ کا واقعہ جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک صحابی تھے جو کہ دیہات سے چیزیں بیچتے تھے. پھر وہ بازار وسلم کو ملے. وسلم نے پیچھے سے ان کو پکڑا اور اس کو کہا کہ کوئی ہے جو اس کو خریدے. تو اس نے کہا کہ ایسا کوئی نہیں کہ مجھے خریدے, میری کیا قیمت ہوگی. وسلم نے فرمایا کہ خدا کے نزدیک آپ کی قیمت بہت زیادہ ہے. شکم اقراری کا واقعہ کیا کہ ایک شخص کو جو ہے بدہضمی ہو گئی. وسلم نے ان کو اس کے بھائی کو کہا کہ شہد پلاؤ. اور آخر میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ انہوں نے پردے جو ہے وہ لگائے تھے اور جو ہے چاندی کے کنگن بنوائے تھے اپنے بیٹوں کے لیے. تو وہ واقعہ ذکر کیا گیا ہے. تو یہ وہ اہم نکات ہیں
جو کہ آپ کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے تاکہ سیاق سباق میں یا خلاصے میں پھر آپ کو مشکل نہ ہو. امید ہے کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ کل دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.